अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं सरदार कोजा और सरदार हसन पे ग्लैडियोस का तशद्दुद जारी होता है। काफी देर की मारपीट के बाद ग्लैडियोस कहता है, मेरे ख्याल में ये काफी है, मैं तुम्हें पेशकश कर रहा हूँ। तो सरदार कोजा उससे कहते हैं, फजूल में अपना वक्त ज़ाया ना करूँ। तो ग्लैडियोस कहता है, मैं तुम्हें एक शर्त पे आजाद और जिंदा छोड़ दूंगा, तुम अपने आदमी को कराकोल से वापस ले लोगे और वहाँ मेरे दस्ते को दाखिल होने की इजाजत दोगे। सरदार कोजा उससे कहते हैं, क्या तुम वो सरजमीन चाहते हो जो तुर्क सरजमीन बन चुकी है? हसन भाई, क्या तुमने सुना, ये हमसे जमीन चाहता है। वो दोनों जोर जोर से हंसने लग जाते हैं। फिर सरदार हसन उठते हुए कहता है, क्या तुमने हमें अपनी जानों के बदले अपनी इज्जतों का सौदा करने वाला समझा है? हाँ। ग्लैडियोस कहता है, अब तुम्हारे लिए मौत आसान नहीं होगी। ये कहते साथ वो उन दोनों को फिर से जमीन पे पटक देता है। सरदार कोजा कहते हैं, हसन के ये ज़रबे हमें शिकस्त दे सकती हैं? तो सरदार हसन कहता है, यकीनन शिकस्त नहीं देंगी कोजा बे। वो दोनों फिर से उठ जाते हैं और सरदार कोजा कहते हैं, हमारे आबाओ अजदाद ने कहा लंबे खड़े हो जाओ, सीधे खड़े हो जाओ। सरदार हसन कहते हैं, कोजा बे, उन्होंने कहा कि घोड़ा आदमी का वजन जानता है। वो दोनों खूब हंसते हैं और कहते हैं, गधा। उन्होंने कहा कि गधा भारी सामान के बोझ को जानता है। उन्होंने कहा जहां भी दर्द होता है उसे बर्दाश्त करने वाला जानता है। सरदार कोजा कहते हैं, बेफिक्री के सबब दिमाग से खाली सुरों को तकलीफ होती है, तुम्हारी लापरवाही की वजह से तुम्हारे खाली दिमाग को तकलीफ होगी, बदनस्ल काफिर। ग्लैडियोस आगे बढ़ते हुए कहता है, इन्हें ले चलो। यह सुनते साथ ही सिपाही उन्हें लेकर चल पड़ते हैं। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कि कबीले में हलीमा सो रही होती है, बाला हतून उसके पास बैठी होती है और लोरी गा रही होती है। मैंने एक सेब फेंका और वो लड़क गया, मैंने एक सेब फेंका और वो जाकर झूले से टकरा गया, बच्चा नींद से बेदार हो गया, मेरी प्यारी बेटी, मेरी बेटी। उस्मान साहब वहां पहुंचते हैं और ये मंजर देखने लग जाते हैं। बाला हतून मजीद कहती हैं, मैं तुम्हें मेरा बच्चा नहीं कह सकती थी, मैं तुम्हें गले लगाकर बोसा नहीं दे सकती थी, मेरी प्यारी, मेरी लोरी, मेरी प्यारी बेटी। उस्मान साहब के आने का एहसास होते साथ ही बाला हतून उनके पास जाती हैं और कहती हैं, मैंने दर्द और गुस्से की वजह से गलत गुफ्तगू की, लेकिन एक बार फिर आप सही थे। उस्मान साहब कहते हैं, सही होना बाज़ औक़ात दर्द का सबब बनता है, तुम सरदार ही क्यों ना हो। बाला हतून कहती हैं, क्या आप मुझे माफ कर सकते हैं उस्मान? तो उस्मान साहब कहते हैं, माएँ भी तबाह हो सकती हैं, यकीनन माएँ भी तबाह हो सकती हैं, लेकिन अहम बात यह है कि एक दूसरे का साथ देते हुए साथ खड़े रहना, क्या ऐसा नहीं है बाला? ये कहते साथ ही उस्मान साहब बाला हतून को गले लगा लेते हैं। तो बाला हतून खुश होते हुए कहती हैं, ऐसा ही है उस्मान, ऐसा ही है। उस्मान साहब कहते हैं, हमारे दिलों को जलाने वाली आग बुझ गई। फिर हलीमा की जानिब इशारा करते हुए कहते हैं, ये वो जगह है जहाँ हमारे दिल की आग अटकी हुई है। बाला हतून कहती हैं, मैं अब भी इस पर यकीन नहीं कर सकती उस्मान, ये ख्वाब की तरह महसूस होता है, ये इस सारे वक्त में हमारे साथ थी। पहले दिन जब मैंने इसे देखा, ये ऐसे लग रही थी जैसे मेरे तमाम दर्द ये कम कर देगी, लेकिन मैं इसे कैसे पहचान नहीं पाई। उस्मान साहब कहते हैं, मैं भी नहीं समझ पाया ये कैसे हुआ, हमने हमेशा अपने दिल की आवाज सुनी, हम कैसे इसका अंदाजा नहीं लगा पाई। ख्वाह ये हमारे दस्तरखान पे बैठ गई, हम पहले से ही एक साथ थे, लेकिन नहीं, अब से हम हमेशा साथ रहेंगे, सब एक साथ। यह सुनकर बाला हतून पूछती हैं, सब एक साथ? अलाउद्दीन का क्या होगा अगर उसके साथ कुछ बुरा होता है? तो उस्मान साहब एकदम से कहते हैं, मैंने क्योमास को भेजा है, सिपाही उसे ढूंढ लेंगे, अब रोना नहीं, अब बहुत हुआ, देखो हमें हनीमा भी मिल गई, अब हमारी हसरत खत्म हुई। ये कहते साथ ही उस्मान साहब उनसे प्यार करते हैं। अगले मंजर में वो सिपाहियों के साथ मौजूद होते हैं और कहते हैं, मंगोल एक तरफ से बुरसा और दूसरी तरफ से बराह रास्त हमारी तरफ आएंगे, हमारी अफवाज को तकसीम करना और उन्हें रोकने की कोशिश करना दुरुस्त नहीं होगा। जरकुतै कहता है, क्या आप कह रहे हैं कि हम सोफिया के साथ मिलकर खुद को मजबूत करते हुए जंग में दाखिल होंगे हुजूर? तो उस्मान साहब कहते हैं, ऐसे ही है, ऐसे ही है, हम बाज़ंतीनी फौजियों के साथ इत्तेहाद करेंगे। जब मंगोल दो क़ुव्वतों में बढ़ गए हैं तो हमें उन्हें एक जगह जमा करने की जरूरत है, हम इसलिए बाज़ंतीनी फौजियों के साथ मिलकर हरकत करेंगे। उरहान कहता है, बाज़ंतीनी फौजी हमारी फौज के निज़ाम से वाकिफ नहीं है, उनकी जरा बारी है और उनकी नकलो हरकत कम है, एक तरतीब में उनके साथ जंग करना मुश्किल होगा। उस्मान साहब कहते हैं, तुम सही कह रहे हो, हमें इसलिए अपनी फौज के निज़ाम के मुताबिक उनकी तरबियत करने की जरूरत है। उरहान, ये जिम्मेदारी तुम्हारी है। बुरहान कहता है, हुजूर अगर वो नागिन सोफिया दोबारा कोई खेल खेल रही हुई तो क्या होगा? यह सुनकर उस्मान साहब कहते हैं, नहीं, जब तक मंगोल मुसीबत मौजूद है सोफिया इत्तेहाद नहीं तोड़ सकती। अगर वो इत्तेहाद तोड़ने की कोशिश करती है तो बुरसा उसके हाथ से निकल जाएगा, वो अच्छे से जानती है, लेकिन मंगोल खतरे के टल जाने के बाद हमारी तलवारें उसके खिलाफ हो जाएंगी, वो अच्छी तरह ये बात जानती है, हम इसलिए मोहतात रहेंगे। फिर आगे बढ़ते हुए कहते हैं, ग्लैडियोस, वो इस इत्तेहाद की मुखालफत कर रहा है, ये बात मुझे हैरान कर रही है। वो बुरसा के दिफा के लिए आया था, लेकिन जल्द या बदेर हम समझ जाएंगे कि उसकी नीयत क्या है। कोजा, सरदार और हसन साहब, क्या उनकी जानिब से कोई खबर है? जरकुतै कहता है, अभी तक कोई खबर नहीं आई जनाब। बुरसा में सोफिया तख्त की जानिब देखते हुए कहती है, मेरी पोइना, मेरा छोटा परिंदा। ये कहते साथ ही सोफिया हलीमा के साथ गुजारे हुए लम्हात को याद करती है और गमगीन होते हुए कहती है, मेरा छोटा परिंदा, मैंने बुरसा के मुस्तकबिल के लिए अपना दिल तुम्हारे साथ छोड़ दिया। दरवाजा खुलता है और एरिस्टो वहाँ पे आता है और कहता है, ग्लैडियोस अपने फौजियों को लेकर बुरसा से निकल गया है। यह सुनकर सोफिया गुस्से से कहती है, ग्लैडियोस तो मुझे मारने के सिवा कोई चारा नहीं छोड़ते। एरिस्टो बेवकूफ को ढूंढो इससे पहले कि वो मेरे मंसूबे बर्बाद कर दे। एरिस्टो
پوچھتا ہے کیا وہ شہنشاہ کے فیصلے کی مخالفت کرے گا؟ تو صوفیہ کہتی ہے وہ شیطان کا دل اٹھا کر چلتا ہے ارسطو، ہر وہ چیز جو اس کے دماغ میں آتی ہے وہ کرے گا، مجھے یقین ہے کہ وہ کچھ کر رہا ہے، یہ معلوم کر کے میں اسے اتحاد توڑنے سے روکوں گی۔ ناظرین اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں قبیلے میں ارحان ہلوفرا کے ساتھ موجود ہوتا ہے اور خوش ہوتے ہوئے کہتا ہے میری بہن وہ اتنے وقت سے ہمارے ساتھ تھی، اگر علاؤالدین یہاں پہ ہوتا تو بہت خوش ہوتا، لیکن علاؤالدین نے ہمیں چھوڑ کر جانے کا انتخاب کیا۔ علاؤالدین وہ ہلوفرا کو بلاتا ہے مگر ہلوفرا گمسم ہوتی ہے، ارحان کے بار بار بلانے کے باوجود کوئی جواب نہیں آتا، تو ارحان اس کے پاس آ کر پوچھتا ہے کیا تم خیریت سے ہو؟ تو ہلوفرا اس سے کہتی ہے ارحان مجھے لگتا ہے کہ میں خود کا سامنا کر رہی ہوں، اصل میں ایک طویل عرصے سے اپنے آپ کو تلاش کر رہی ہوں، کیا تمہیں یاد ہے یونس ایمرے نے ہمیں محبت کے بارے میں بتایا تھا؟ تو ارحان کہتا ہے ہاں مجھے یاد ہے، میں کبھی بولا ہی نہیں۔ ہلوفرا کہتی ہے میں نے سوچا کہ یہ صرف وہی محبت ہے جو مجھے تم سے تھی، لیکن میرے اندر ایک اور محبت ہے اور اس وقت وہ محبت میرے دل میں اتر گئی ہے۔ پھر سلیب کا نشان پکڑتے ہوئے کہتی ہے میں اب یہ ہار اپنے گلے میں اٹھائے نہیں پھر سکتی، یہ کہتے ساتھ ہی وہ ہار کھینچ نکالتی ہے۔ ارحان خوش ہوتے ہوئے کہتا ہے میرے خوبصورت کیا تم؟ تو ہلوفرا کہتی ہے میں مسلمان ہونا چاہتی ہوں۔ یہ سن کر ارحان بے حد خوش ہوتا ہے اور اسے گلے لگا لیتا ہے، پھر کہتا ہے مجھے تم نے ساری دنیا دے دی، میری خاتون میرا پیار، اللہ ہمیں دونوں جہانوں میں ہمیشہ اکٹھا رکھے انشاءاللہ۔ ہلوفرا کی آنکھیں بھی بھر آتی ہیں اور وہ کہتی ہے آمین آمین۔ ادھر بالا خاتون حلیمہ کے ساتھ دسترخوان پہ آتی ہیں اور کہتی ہیں الجن نے تمہارا پسندیدہ کھانا بنایا ہے۔ تو حلیمہ کہتی ہے شکریہ بالا خاتون۔ یہ سن کر بالا خاتون اس سے کہتی ہیں کیا مجھے تم ماں نہیں کہو گی؟ تو حلیمہ کہتی ہے یہ میرے لیے آسان نہیں ہے، کچھ وقت پہلے میں آپ کو دشمن سمجھتی تھی۔ تو وہاں آنے والے عثمان صاحب کہتے ہیں رک جاؤ، وقت آنے پر تم یہ کلام ضرور کہو گی، کیا ایسا نہیں ہے میری خوبصورت بیٹی؟ بالا خاتون کہتی ہے تم جو چاہو ویسا کہو۔ تو حلیمہ کہتی ہے مجھے اب بھی سمجھ نہیں آ رہی آپ مجھ پر کیسے اعتماد کر سکتے ہیں؟ تو عثمان صاحب کہتے ہیں ہمارا رشتہ مضبوط ہے، یہاں تک کہ جب تم نے ہم سے دشمنی کا مظاہرہ کیا کیا تم نے صرف برائی کی ہے؟ اگر تمہارا دماغ یہ چاہتا تھا تو بھی تمہارے دل نے اس کی اجازت نہیں دی۔ بالا خاتون کہتی ہے تم نے صوفیہ کو بتایا کہ خفیہ قبیلہ کہاں ہے، لیکن پھر تم نے آ کر ہمیں بھی بتایا۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں غار کا یاد کرو، جب میں نے کفار پہ تلوار چلائی تم میرے پیچھے آئی اور تم نے بھی کفار پہ تلوار چلائی، تم نے مجھے اکیلا نہیں چھوڑا، تم مجھے چھوڑ کر نہیں گئی، کیا کوئی غدار ایسا کر سکتا ہے؟ بالا خاتون کہتی ہے تمہیں بہت کچھ معلوم تھا لیکن تم نے صوفیہ کو نہیں بتایا، یہاں تک کہ صوفیہ کے خلاف تلوار اٹھانے کی بھی کوشش کی۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں تم نے ہولوفرا اور اس کے بچے کو بچایا۔ اب دیکھو انسان غلطیاں کرتے ہیں، یہ انسان کا جور ہے، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ اپنی غلطی سے پیچھے ہٹ جائے۔ بالا خاتون اسے تعویذ نکال کر دیتے ہوئے کہتی ہیں یہ تمہارا ہے بیٹی، یہ وہی ہے جو تمہیں میرے پاس لایا ہے۔ اس کے ساتھ وہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں۔ عثمان صاحب کے کہنے پر حلیمہ انہیں مشروب ڈال کر دیتی ہے۔ ادھر باورچی خانے میں الجن کہتی ہے اللہ جانے وہ شیطان میری بچی کو کیا کھلا رہے تھے، لیکن اس کا دماغ اور دل میرا کھانا کھانے کے بعد اپنا راستہ تلاش کر لے گا۔ مگر فاطمہ کہتی ہے اس کی روح شیطانی مندر میں بھی بنی ہوئی ہے، کھانا کیا ہی کام کرے گا، نیا فتنہ نہ پھیلائی یہی کافی ہے۔ الجن خاتون قبیلے میں ایک فرضی خوشی کا ماحول ہے، لیکن اس کا انجام طوفان ہے۔ اس لڑکی نے جو کچھ کیا وہ ظاہر ہے، مجھے اس پہ بالکل بھروسہ نہیں ہے۔ تو الجن اس سے کہتی ہے میں تمہیں سمجھ گئی فاطمہ، لیکن وہ تمہاری بہن ہے۔ فاطمہ کہتی ہے میں جب بھی اسے دیکھتی ہوں تو مجھے ایک غدار نظر آتا ہے جو جھوٹ پھیلا کر سازشیں کرتا ہے۔ الجن غصے سے کہتی ہے فاطمہ ایسے مت کہو، کھانے کے میز پر کوئی بے وقوفانہ حرکت نہ کرنا۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔